बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि तरक्याती मंसूबों ने मौसम स्पीड पकड़ ली। एक और मेगा शाहदरा फ्लाईओवर प्रोजेक्ट मुकम्मल कर लिया गया। पहली मरतबा 850 मीटर तवील शाहदरा फ्लाईओवर 6 माह में मुकम्मल किया गया है। घंटों का सफर अब मिनटों में तय किया जा सकेगा। यौमिया 3 लाख लोग मुस्तफीद हो सकेंगे। फ्लाईओवर को फूलों और बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। वज़ीर आला का शाहदरा को गुलबर्ग जैसा बनाने का आज़म सैयद मोहसिन नकवी ने कहा कि उम्मीद है कि दरियाए रावी का ब्रिज भी 60 रोज में तामीर हो जाएगा। इमामिया कॉलोनी और रावी ब्रिज के बाद इलाके की शक्ल बदल जाएगी। गुलबर्ग की तरह शाहदरा में भी फूल पौधे लगाने का दावा। शाहदरा फ्लाईओवर से यौमिया 3 लाख से जायद गाड़ियाँ मुस्तफीद होंगी। शहरियों का कीमती वक्त और ईंधन की मद में करोड़ों रुपए की बचत होगी। तकरीबन 3 लाख के करीब गाड़ियाँ हैं जो यहाँ से गुजरनी है रोज़, और लाहौर के हर इलाके में प्रोजेक्ट हो जाता था। शाहदरा का इलाका जो था वो हमेशा बैकवर्ड इलाका कंसिडर होता था, लेकिन मैं आपको श्योर कराता हूँ कि इस ब्रिज के बाद, उसके बाद जो इमामिया कॉलोनी वाला ब्रिज है, उसके बाद रावी ब्रिज के बाद, और सबसे बड़ी बंद रोड की जो रिंग रोड बन रही है, उसके बाद इस पूरे इलाके की शक्ल चेंज हो जाएगी। ये गुलबर्ग से कम का इलाका नहीं रहेगा, ये भी गुलबर्ग जैसा इलाका होगा। मुसलसल दौरों के बायस 4 माह कबल ही फ्लाईओवर्स को ट्रैफिक के लिए खोला गया। इफ्तिताही तकरीब में सूबाई वज़ीर आमिर मीर, असफर अली नासिर, इब्राहिम हसन मुराद, डॉक्टर जमाल नासिर मौजूद थी। तकरीब में CCPO बिलाल सिद्दीक कमियाना समेत मुतल्लिका हुक्काम भी आए। बिलाल अफसर, सेक्रेटरी हाउसिंग, सेक्रेटरी तामीरात व मवासलात भी शरीक हुए। मौसम स्पीड दिन रात दौरों, ज़ाती मॉनिटरिंग से 2 और मंसूबे तकमील के करीब। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कैवलरी अंडरपास और घोड़ा चौक फ्लाईओवर मंसूबों का दौरा। कैवलरी ग्राउंड अंडरपास 25 नवंबर और घोड़ा चौक फ्लाईओवर 7 दिसंबर को मुकम्मल होगा। वजीर आला मोहसिन नकवी ने घोड़ा चौक से कैवलरी ग्राउंड तक 1.25 किलोमीटर पैदल चलकर दोनों प्रोजेक्ट्स की तामीराती कामों का जायजा लिया। घोड़ा चौक फ्लाईओवर की शटरिंग, स्टील फिक्सिंग के साथ 75% काम मुकम्मल हो गया। ब्रीफिंग में बताया गया कि कैवलरी अंडरपास में इसफॉल्ट का काम शुरू है। वजीर आला मोहसिन नकवी ने भारी गार्डर अंडरपास की छत पर रखने के अमल का मुशाहिदा किया। दोनों प्रोजेक्ट्स के तामीराती कामों का मुआयना किया और पेशरफ्त का जायजा लिया। साइट्स पर बाकायदगी से पानी का छिड़काव जारी रखने की हिदायत की। वजीर आला पंजाब ने कहा कि मंसूबों की तकमील से सेंटर पॉइंट गुलबर्ग से घोड़ा चौक डिफेंस मोड़ तक सिग्नल फ्री कॉरिडोर मुकम्मल हो जाएगा। गुलबर्ग, कलमा चौक, CBD, कैंट, कैवलरी ग्राउंड, DHA और वाल्टन में रहने वाले शहरी मुस्तफीद होंगे। कमिश्नर लाहौर, चीफ इंजीनियर LDA और कॉन्ट्रैक्टर ने कैवलरी अंडरपास प्रोजेक्ट के बारे में ब्रीफिंग दी। सूबाई वज़रा आमिर मीर, बिलाल अफजल, इब्राहिम हसन मुराद और IG डॉक्टर उस्मान अनवर समेत दीगर अफसरान भी हमरा थे। पंजाब की 6 तरक्याती स्कीमों के लिए 15 अरब के फंड मंजूर। फातिमा जिन्ना डेंटल साइंसेज के लिए 4 अरब 66 करोड़ 20 लाख रुपए मंजूर किए गए। सब्जाजार में विमेन डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स की तामीर के लिए 69 करोड़ 82 लाख रुपए मिलेंगे। शाहदारा मोड़ मल्टी लेवल प्रोजेक्ट के लिए 2 अरब जारी, जबकि न्याजी इंटरचेंज बाबू साबू कॉरिडोर के लिए फंड्स मंजूर कर लिए गए हैं। पंजाब की 6 तरक्याती स्कीमों के लिए 15 अरब के फंड की मंजूरी मिल गई। 15 अरब रुपए से जायद फंड मंजूर किए गए हैं। जुबली टाउन लाहौर में फातिमा जिन्ना डेंटल साइंसेज के कयाम के लिए 4 अरब 66 करोड़ 20 लाख रुपए मंजूर किए गए। सब्जाजार में विमेन डेवलपमेंट कम्प्लेक्स की तामीर के लिए 69 करोड़ 82 लाख मंजूर किए गए हैं, जबकि जुबली टाउन में कम्प्लेक्स की तामीर के लिए 48 करोड़ 12 लाख की मंजूरी दी गई। महकमा खजाना ने शाहदरा मोड़ मल्टी लेवल मंसूबे के लिए 2 अरब रुपए जारी कर दिए हैं। न्याजी इंटरचेंज बाबू साबू कॉरिडोर के लिए 2 अरब रुपए जारी किए हैं। मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग फ्री सिग्नल कॉरिडोर के लिए 1 अरब 40 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। महकमा खजाना ने बजट ऑनलाइन कर दिया है। हुकूमत ने हज पॉलिसी 2024 का ऐलान कर दिया। हज के अखराजात में 1 लाख रुपए की कमी। गुज़श्ता हज 11,75,000 का था। इस साल 10,75,000 रुपए का हज होगा। एयर टिकट सस्ता मिला तो उसका फायदा भी हुजाज को होगा। 90,000 हुजाज को सूटकेस QR कोड के साथ फ्राहम किया जाएगा। डिफेंस केस में नया मोड़ हादिसा नहीं कत्ल था। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की मुतासरा फैमिली से मुलाकात, दुख और अफसोस का इजहार किया। कहा कि शुरू में लगा कि रोड एक्सीडेंट है, लड़के ने दानिस्ता तौर पर गाड़ी को टक्कर मारी। बाप के सामने पूरी फैमिली की मौत हुई। केस में नाअहली बरतने वाले पुलिस एहलकार को मुअत्तल कर दिया है। इंसाफ की फ्राहमी यकीनी बनाएंगे। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने डिफेंस ट्रैफिक हादसे की मुतासरा फैमिली से ताज़ियत की, दुख और अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आला ने कहा शुरू में लगा कि रोड एक्सीडेंट है, लड़के ने दानिस्ता तौर पर गाड़ी को टक्कर मारी। बाप के सामने पूरी फैमिली की मौत हुई। ये कोई ट्रैफिक हादसा नहीं, कत्ल था। हम सबको यही पता था कि ये रोड एक्सीडेंट था, लेकिन ये रोड एक्सीडेंट नहीं था।
یہ باقاعدہ قتل ہوا ہے اور ان 6 جانوں کا قتل ہوا ہے. اس کی تمام حقائق ہمارے پاس اب آ چکے ہیں. وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے مقدمہ میں قتل دہشت گردی کی دفعات لگائیں. کیس میں نااہلی برتنے والے پولیس اہلکار کو معطل کر دیا گیا ہے. کسی پریشر میں نہیں آئیں گے, انصاف کی فراہمی یقینی بنائیں گے. پولیس کے پاس باقی ایویڈنس بھی آ گئی ہیں, تو کسی بھی طریقے سے یہ ایکسیڈنٹ نہیں تھا, یہ مرڈر تھا. مرڈر کی دفعات لگ گئی ہیں, ATA کی دفعات لگ گئی ہیں, دہشت گردی کی دفعات لگا دی گئی ہیں, اور پولیس بالکل اسپیسیفک ہو کہ بغیر کسی کے پریشر کے, چاہے دوسری فیملی کوئی بھی ہو, کہ جتنی اثر رسوخ والی ہو, اپنا چلان پیش کرے گی. گاڑی میں سوار حسنین کے والد نے بھی ملزم افنان کو سمجھایا تھا کہ خواتین کو ہراساں مت کرو, مگر ملزم دھمکیاں اور گالیاں دیتا رہا. بچے نے گاڑی کبھی ہماری گاڑی کے آگے کبھی پیچھے کرتا ہے. اس میں میری بیٹیاں بیٹھی ہوئی تھیں, ہوٹنگ کر رہا تھا یہ, جسے منع کیا بیٹے میرے نے, یار آپ یہ کیا حرکتیں کر رہے ہو, تو اس نے اس کو ڈانٹ پلائی ہے گاڑی میں بیٹھے ہوئے. یہ ادھر سے نکلا ہے میکڈونلڈ کی طرف سے, 160-70-80 کی سپیڈ ہوگی. اس نے گاڑی کو ہٹ کیا ہے اور یہ اس کو 70-80 فٹ دور جا کے پھینکا. ملزم افنان نے گاڑی کو ٹکر مار کر 6 افراد کی جان لے لی. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے پنجاب میں کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن کا اعلان کر دیا. ریس لگانے والوں کو بھی نکیل ڈالنے کا آرڈر دیا ہے. LDA سٹی منصوبہ چیف سیکرٹری کے ریڈار پر آ گیا. ناقص کارکردگی منصوبے کو کھڈے لائن لگانے پر چیف سیکرٹری کا سخت نوٹس. عوامی فلاح کے منصوبے LDA سٹی پر عملی طور پر کام کرنے کا حکم دے دیا. سیکرٹری نے LDA پری اتھارٹی میٹنگ کے دوران LDA حکام سے بریفنگ لی. LDA سٹی منصوبے پر 2 ارب 89 کروڑ سے زائد سولر لائٹس لگانے پر معاملہ زیر بحث آیا. ذرائع کے مطابق سولر لائٹس کی مینٹیننس اور دیرپا ہونے پر چیف سیکرٹری نے سوال اٹھائے. ذرائع کے مطابق چیف سیکرٹری بار بار عام لوگوں کے منصوبے LDA سٹی کو مکمل کرنے پر زور دیتے رہے. چیف سیکرٹری نے گلبرگ, جوہر ٹاؤن, وابڈا ٹاؤن سمیت دیگر علاقوں میں غیر قانونی تعمیرات کا بھی سخت نوٹس لیا. LDA سٹی ستمبر 2013 میں شروع ہوا جو آج تک نامکمل ہے. پنجاب حکومت نے IMF کی شرائط پر عمل درآمد شروع کر دیا. اخراجات کو کنٹرول کرنے کے لیے تمام محکموں کو ہدایات جاری کر دی گئیں. محکمہ خزانہ نے تمام محکموں پر اخراجات کے حوالے سے سختی شروع کر دی ہے. محکموں کو اخراجات کم کر کے بچت کرنے کی ہدایت کر دی گئی. محکموں کو صرف بجٹ میں منظور شدہ رقم ہی خرچ کرنے کا حکم دیا گیا. اب نئی گاڑیاں نہیں خریدی جائیں گی. تمام محکموں کو غیر ترقیاتی اخراجات بھی کنٹرول کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں. محکمہ خزانہ نے محکموں کو کم شرح سے بجٹ جاری کرنا شروع کر دیا ہے. محکمہ خزانہ نے غیر ترقیاتی اخراجات کا پرانا ڈیٹا شامل کر کے 90 ارب روپے کی بجائے 57 ارب روپے جاری کیے ہیں. محکمہ خزانہ نے غیر ترقیاتی اخراجات پر سختی شروع کر دی. محکمہ خزانہ نے ترقیاتی بجٹ پوری شرح سے جاری کیا ہے. ترقیاتی بجٹ کا 4 ماہ کا 25% جاری کیا گیا ہے. تمام ترقیاتی منصوبے بروقت مکمل ہوں گے. پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں بچوں کے داخلوں میں کمی. 1,40,000 سے زائد بچے اسکول چھوڑ گئے. پنجاب بھر میں 1,40,000 بچوں نے اسکولوں کو خیر باد کہہ دیا. سب سے زیادہ بچے رحیم یار خان سے اسکول چھوڑ گئے. رحیم یار خان سے 27,000, 9,000 DG خان اور لودھرا سے 4,000 بچے اسکول چھوڑ گئے. لاہور کے اسکولوں میں بھی انرولمنٹ 24,000 کم ہوئی. 11,000 بچے جھنگ سے اسکول چھوڑ گئے. راول پنڈی سے 7,000 اور فیصلہ آباد سے 9,000 بچوں نے اسکولوں کو الوداع کہہ دیا. ٹوبا ٹیک سنگھ سے 4,000 اور بکھر سے 3,000 بچے اسکول چھوڑ گئے. چکوال, ملتان اور مظفر گڑھ سے 6,000 بچوں نے اسکول آنا بند کر دیا. سرگودا و وہاڑی سے بھی 3,000 بچے اسکول چھوڑ گئے. اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے انرولمنٹ پوری کرنے کے لیے تمام اتھارٹیز کو ہدایات جاری کر دی. رواں سال 5,35,000 نئے بچوں کے داخلے کا حد دیا گیا تھا. لاہور کے سرکاری اسکولوں میں فرنیچر کی کمی کا مسئلہ حل نہ ہو سکا. صوبائی وزیر تعلیم اور سیکرٹری ایجوکیشن کے اسکول دورے بھی کام نہ آ سکے. سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اسکول گرین ٹاؤن میں سینکڑوں طلبہ قالین پر بیٹھ کر پڑھنے پر مجبور ہیں. اسکول میں بچوں کی کل تعداد 900 ہے. صرف 600 بچوں کے لیے فرنیچر دستیاب ہے.
سرکاری اسکولوں میں سہولیات کا فقدان، پوش علاقوں میں قائم اسکولوں میں فرنیچر کی کمی کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ صوبائی وزیر تعلیم منصور قادر اور سیکرٹری ایجوکیشن احسن وحید کے اسکولوں کے دورے بھی کام نہ آ سکے۔ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اسکول گرین ٹاؤن میں سینکڑوں طلبہ قالین پر بیٹھ کر علم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ اسکول کے 900 بچوں میں سے 300 کے لیے فرنیچر دستیاب نہیں ہے۔ ایک بینچ پر 4 بچے بیٹھ کر پڑھتے ہیں۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ فرنیچر کی قلت کی وجہ سے ہمارے بچے اچھے نتائج نہیں دے رہے۔ محکمہ تعلیم کو معاملے کا فوری نوٹس لینا چاہیے۔ فرنیچر نہیں ہے تو گورنمنٹ کا کام ہے، وہ ارینجمنٹ کرے، ان کو دے بچوں کو بیٹھنے کے لیے فرنیچر وغیرہ۔ اور وہ ٹاٹ کا زمانہ تو گیا، ہم لوگوں نے ٹاٹ میں بیٹھ کے پڑھا تھا، وہ زمانہ گیا۔ اب تو ٹاٹ پر یا نیچے بیٹھ کے بچے پڑھ نہیں سکتے۔ اسکول میں فرنیچر نہیں ہے اور جو بچے ہیں وہ زمینوں پہ بیٹھتے ہیں اور آدھے سے زیادہ دن زمینوں پہ ہوتے ہیں، آدھے سے زیادہ دن کلاس میں ہوتے ہیں، تو ادھر فرنیچر کی ضرورت ہے۔ انچارج شفیق ناگی کا کہنا ہے کہ اسکول میں نئے داخلوں کی وجہ سے فرنیچر کم ہوا۔ فرنیچر کی کمی کے حوالے سے محکمے کو آگاہ کر دیا تھا۔ ڈیسک کی کمی تھی، وہ میں نے محکمے کو لکھا ہے، انشاءاللہ وہ مل جائیں گے، بلکہ سنا کہ ڈی او صاحب نے کہا آپ کو جلدی فراہم کر دیتے ہیں۔ تو وہ کیونکہ پہلے تعداد تھی اسکول کی کوئی 750، اس دفعہ جو داخلہ مہم چلائی تو اس میں الحمدللہ ہمارے پاس تعداد 900 ہو گئی ہے۔ تو اس سلسلے میں نے ڈی او صاحب سے عرض کی تھی کہ میرے پاس کوئی ڈیسکوں کی کمی ہے، تو انہوں نے مجھے یقین دلایا کہ انشاءاللہ آپ کو جلدی مل جائیں گے۔ طلبہ کا کہنا ہے کہ تمام کلاسز کے 2 پیریڈ اسکول کی مسجد میں ہوتے ہیں، جبکہ اسکول میں خاکروب کی بھی کمی ہے۔ طلبہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے فرنیچر کی کمی پورے کرنے کے ساتھ خاکروب دینے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ جنید ریاض، سٹی 42، لاہور۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کے انڈومنٹ فنڈ پر بھاری ٹیکس نافذ کرنے کا معاملہ ایف ٹی او لاہور کی مداخلت پر ایف پی آر نے 7.5 کروڑ روپے کا ریفنڈ پی کے ایل آئی کو واپس کر دیا ہے۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کے انڈومنٹ فنڈ پر بھاری ٹیکس نافذ کیا گیا تھا۔ پی کے ایل آئی نے وفاقی ٹیکس محتسب میں لارجر ٹیکس آفس لاہور کے خلاف درخواست دائر کی تھی، جس پر ایف ٹی او لاہور کی مداخلت پر 7.5 کروڑ روپے کا ریفنڈ واپس کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ پنجاب بینک نے پی کے ایل آئی کے 17.5 کروڑ روپے 7.5 کروڑ روپے کے ٹیکس کی کٹوتی کی تھی، جس کی وجہ سے پی کے ایل آئی کو مالی بحران کا سامنا تھا۔ 30% شرح کے حساب سے ٹیکس کٹوتی کے خلاف پی کے ایل آئی نے وفاقی ٹیکس محتسب سے رجوع کیا تھا۔ ڈاکٹر فیصل ڈار نے ایف ٹی او کو مزید کارروائی کرنے سے روکنے کے سلسلے میں بھی خط لکھ دیا ہے۔ شہر کے تمام ریجنل امیگریشن اینڈ پاسپورٹ دفاتر سے پاسپورٹس کی ڈیلیوری میں غیر معمولی تاخیر ہونے لگی۔ معمولی کی فیس پر جمع کروانے والے پاسپورٹس کی ڈیلیوری کا دورانیہ 60 روز تک جا پہنچا۔ کے مطابق معمول کی فیس پر 20 ستمبر تک پاسپورٹ جمع کروانے والے سائلین کو ڈیلیوری شروع کر دی گئی ہے۔ ارجنٹ فیس پر بننے والے پاسپورٹ کی ڈیلیوری کا دورانیہ 1 ماہ تک ہو گیا۔ اس طرح فاسٹ ٹریک پالیسی کے تحت بھی پاسپورٹس کی ڈیلیوری کا دورانیہ 7 روز تک جا پہنچا ہے۔ پاسپورٹ کی پرنٹنگ میں تاخیر کی وجہ سے ڈیلیوری کا عمل مکمل نہیں کیا جا سکا۔ پاسپورٹ کی واپسی نہ ہونے کی وجہ سے سائلین کو دشواری کا سامنا ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ لیمینیشن پیپر کی قلت کی وجہ سے پاسپورٹ کی پرنٹنگ تاخیر کا شکار ہو رہی ہے۔ ایل ڈی اے میں متعدد افسران کے تقرر تبادلے، ڈائریکٹر ایس ڈی سی وزیر خان ویک کو او ایس ٹی بنا دیا گیا ہے۔ مزید تقرر تبادلوں کے حوالے سے جان لیتے ہیں درے نایاب سے۔ جی درے نایاب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ڈائریکٹر ایس ڈی سی وزیر خان کو او ایس ٹی بنا دیا گیا ہے اور ڈیپوٹیشن پر آنے والے پی ایم ایس افسر کلیم یوسف کو ڈائریکٹر ایس ٹی سی تعینات کر دیا گیا ہے۔ کلیم یوسف کو اسپیشل انیشیٹو آفیسر ڈی جی سیل کا بھی اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے۔ سرمد ضمیر خان کو ڈپٹی ڈائریکٹر لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر عبدالواحد اسسٹنٹ نعمان اشرف کو ایل ڈی سی ٹی نیا پاکستان کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمود بٹ کو ہاؤسنگ 4 جبکہ اقصی پرویز کو ہاؤسنگ 3 میں تعینات کر دیا گیا ہے۔ رائے دلاور کو ایل ڈی ایس اسٹورز کا چارج دیا گیا ہے۔ اسی طرح کنول قیوم کو ہاؤسنگ 1، ابتسام کو ہاؤسنگ 1 جبکہ فیصل سلیم کو 1 ونڈو کا اضافی چارج سونپا گیا ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر آئی ٹی فیاض احمد کو 1 ونڈو کا اضافی چارج دیا گیا ہے۔ محمد عادل کو اسسٹنٹ ہیڈ ٹاؤن پلاننگ تعینات کر دیا گیا ہے۔ حال ہی میں بھرتی ہونے والے 10 اسسٹنٹ ڈائریکٹر انجینئر کی بھی تعیناتی کر دی گئی ہے۔ 7 انجینئرز کو چیف انجینئر 1 ونگ جبکہ 3 انجینئر کو چیف انجینئر 2 ونگ میں تعینات کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ جی ٹھیک ہے درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ۔ سوئی ناردرن گیس کمپنی کو گیس چوری کی مد میں اربوں روپے کا نقصان ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ اوگرا کے مقررہ اہداف کے حصول میں ناکامی پر کمپنی کو 1 سال کے دوران اربوں روپے کا خسارہ برداشت کرنا پڑا۔ ناردرن
गैस कंपनी के अफसरान की नाकिस कारकर्दगी की वजह से कंपनी को सालाना 8 अरब 24 करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। दस्तावेजात के मुताबिक कंपनी के सेल्स मीटर स्टेशन से UFG की शरह में रिकॉर्ड इजाफा सामने आया है। मजमूई तौर पर 38 सेल्स मीटर स्टेशन से UFG की शरह में इजाफा सामने आया, जिसकी वजह से सुई नॉर्दर्न ओगरा के मुकर्रा अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही। अहदाफ के हसूल में नाकामी की वजह से कंपनी को अरबों रुपए का नुकसान हो गया। वफाकी हुकूमत की मौजूदा मुहिम के दौरान भी कंपनी बड़े गैस चोर पकड़ने में नाकाम हुई और तमाम ऑपरेशन सिर्फ घरेलू और छोटे कमर्शियल सार्फिन तक महदूद रहे। अरबों रुपए की गैस चोरी का सबब बनने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जा सकी। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने परवेज इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक बैंक ट्रांजैक्शंस के मुकदमे में कार्रवाई 30 नवंबर तक मुलतवी कर दी। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में परवेज इलाही ने कहा, इलेक्शन के लिए तैयार हैं। शेख रशीद भी PTI के टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे। स्पेशल कोर्ट सेंट्रल में अदालती कार्रवाई से पहले मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में परवेज इलाही ने कहा, हल्फ उठाता हूँ, किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का नहीं कहा। सब इदारे अपने हैं और सबके साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। तहरीक इंसाफ के सदर ने पेश गोई की कि शेख रशीद PTI के टिकट पर इंतखाबात लड़ेंगे। मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक बैंक ट्रांजैक्शंस के मुकदमे में परवेज इलाही को स्पेशल कोर्ट सेंट्रल में पेश किया गया और उनकी हाजिरी मुकम्मल कराई गई। FIA ने मोनस इलाही के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी की रिपोर्ट जमा कराई। सरकारी वकील ने बताया कि मोनस इलाही बैरून मुल्क दिए गए अपने पतों पर मौजूद नहीं। मनी लॉन्ड्रिंग के इस मुकदमे में मफरूर मुलजिम जबरान खान को इश्तिहारी करार दिया जाए। अदालत ने साबिक वजीर आला परवेज इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक बैंक ट्रांजैक्शंस के मुकदमे में मजीद कार्रवाई 30 नवंबर तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन अहसन के साथ जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42 लाहौर। बरतानवी किंग चार्ल्स सोएम की सालगिरह पर तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की खुसूसी शिरकत। बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट ने वज़ीर आला मोहसिन नकवी का इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी और बरतानवी हाई कमिश्नर ने इलेक्ट्रिक रिक्शे में बैठकर तस्वीर बनवाई। मोहसिन नकवी ने जेन मैरियट के हमरा किंग चार्ल्स सोम की सालगिरह का केक काटा। वज़ीर आला ने बरतानवी किंग चार्ल्स सोम की सालगिरह पर बरतानवी हाई कमिश्नर को मुबारकबाद दी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने किंग चार्ल्स सोम की खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब में सिफारतकार, सूबाई वज़रा, सियासतदानों समेत अहम शख्सियात ने शिरकत की। मियां नवाज शरीफ का शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, इसहाक डार साबिक विफाकी वज़रा के हमरा लाहौर चैम्बर का तारीखी दौरा। कायद नून लीग बोले, मुल्क को CPEC दिया, जबकि कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर का जाल बिछाया, दहशत गर्दी खत्म की। 2018 वाले ताजिर बेसे आज मुल्की करेंसी सबसे कमतर है। पॉलिसी रेट 22% और $1 अरब के लिए तरले कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, इसहाक डार, एहसन इकबाल, मरियम औरंगजेब, खुरम दस्तगीर, हिना भट्ट और अली परवेज मलक के हमरा लाहौर चैम्बर पहुंचे, जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल हुआ। सदर काशिफ अनवर, सीनियर नायब सदर जफर महमूद चौधरी, नायब सदर अदनान खालिद भट्ट, साबिक ओहदेदारान, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान भी मौजूद थे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा, आज सबसे सस्ती करेंसी पाकिस्तान की है। पाकिस्तान की करेंसी को मट्टी में मिला दिया गया। इतनी महंगाई में अवाम कैसे जिंदा रहेंगे, कारोबार कैसे चलेगा। 2022 में हुकूमत में आने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना जरूरी था। 2018 में 17 में हम कहाँ थे और 2020 में हम कहाँ थे। खित्ते में सबसे ज्यादा मजबूत करेंसी पाकिस्तान की होती, हमारी अपनी कोताहियों की वजह से है। उसका बोझ हम आवाम पे डालते हैं। इकोनॉमिक रिफॉर्म ऑर्डर लेके आए थे हम, जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पॉपुलर एक इकोनॉमिक रिफॉर्म ऑर्डर था। जो पॉलिसीज हमने उस पर बनाई, जो चैम्बर थे या फेडरेशन जो थी, उन्होंने भी उसको बहुत अच्छी तरह से रिस्पॉन्ड किया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान के मफाद के लिए बेखौफ होकर आगे बढ़ने का फैसला किया। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार IMF प्रोग्राम हमने मुकम्मल किया। इस वक्त मुल्क और आवाम को दरपेश तमाम वसाइल पर हमारी नजर है। हमने IMF को बाय बाय कहा। आज फिर IMF हमारे लिए एक मजबूरी बन चुका हुआ। $1 बिलियन की हम कशकोल लेकर जाते हैं। 2017 में ऐसा नहीं था। वो दोस्त ममालिक हमें बड़ी कदर की निगाह से देखते थे, लेकिन ये काम हमने खुद किया है। ये कुल्हाड़ी अपने पाँव पे हमने खुद मारी है। 5.5 मेरे जमाने में, और आज 22%। मुझे बताएं 22% पे कौन यहाँ इंडस्ट्री लगाए। लाहौर चैम्बर के ओहदेदारान का कहना था, नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर फाइज होने से कबल लाहौर चैम्बर के सदर भी रह चुके हैं। मुल्की बिजनेस कम्युनिटी की नजरें अब भी एक मरतबा फिर आप पर मरकूज हैं। आप मुल्की मईशत की डूबती नाव को पार लगाएं। शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42।
डायरेक्टर ऑपरेशंस फ्लैटीज होटल अरशाद बी अंजुम की सालगिरह की तकरीब हुई। होटल मुलाजमीन की कसीर तादाद में शिरकत। फ्लैटीज होटल के मुलाजमीन ने डायरेक्टर ऑपरेशंस इरशाद बी अंजुम की सालगिरह का एहतमाम किया। इरशाद बी अंजुम का भरपूर इस्तकबाल किया, फूल निछावर किए। इरशाद बी अंजुम ने मुलाजमीन के हमरा केक काटा और अपनी कामयाबी की वजह टीम वर्क और हुस्न इखलाक को करार दिया। मुलाजमीन की मोहब्बत देखकर इरशाद बी अंजुम अब दीदा हो गए। और आपने मेरी फैमिली देख रही है, हाउ मच दे लव मी। मैं जिस भी प्रॉपर्टी में जाता हूँ मैं एक होमली एटमॉस्फेयर क्रिएट करता हूँ। ये मेरी कामयाबी का राज है और मैंने अपना कैरियर एज ए बॉय स्टार्ट किया था। आई फील प्राउड राइट नाउ आई एम द CEO ऑफ फ्लैटी ग्रुप। इसके पीछे बड़ी दुआएं हैं। तकरीब में होटल मुलाजमीन ने इरशाद बी अंजुम की बेहतरीन सेहत और दराज़ी उम्र के लिए खसूसी दुआएं भी की गई। हम तमाम HODs की तरफ से और दिल की गहराइयों से उनके लिए, उनकी लंबी उम्र के लिए हम सब की तरफ से बहुत बहुत दुआएं हैं। उनके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट विशेस हम तमाम डिपार्टमेंट हेड्स की तरफ से। और हम आपको पता है इतने एक्साइटेड होते हैं बॉस की बर्थडे को लेकर के कि 10-15 दिन पहले ही अरेंजमेंट स्टार्ट कर देते हैं। पूरे पाकिस्तान में अगर फ्लैटीज होटल को कोई अब जानता है ना तो अंजुम साहब की तरफ वजह से जानता है। इरशाद बी अंजुम ने सालगिरह में शिरकत पर होटल मुलाजमीन का शुक्रिया अदा किया और लगन से काम करने का पैगाम दिया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ अरबाज खान, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना है।